मुकम्मल सवाल। जो ही ट्रेन ओस्लो से बाहर निकली, मुझे महसूस हुआ दरवाजे के करीब खड़ा नैरोजियन मुझे वॉच कर रहा है। मुझे बड़ी हैरत हुई। मुझे ये हैरत होनी भी चाहिए थी, क्योंकि न्यूयॉर्क के एक गुमनाम डॉक्टर में नैरोजियन लोगों को क्या दिलचस्पी हो सकती है, और डॉक्टर भी वो जो नॉर्वे में एक हफ्ते से ज्यादा का इरादा ही न रखता हो। मैंने सोचा, फिर वो नीली आंखों, भूरे बालों और सुर्ख रंगत वाला नैरोजियन लंबू मुझे क्यों घूर रहा है? मुझे अपनी आंखों से ओझल क्यों नहीं होने देता? ट्रेन में 600 मुसाफिर थे। उनमें ऊंट जितने लंबे ऑस्ट्रेलियन व्यापारी थे। उनमें सुर्ख रंगत और धंसी हुई आंखों वाले अमरीकी थे। उनमें मिट्टी की पुरानी हंडिया जैसे स्याह लेकिन बरगद के दरख्त जैसे लंबे, घने और मजबूत अफ्रीकी थे। उनमें पस्ता नाक वाले जर्दरो जापानी भी थे। उनमें एक आध तिब्बती और इंडियन भी था, लेकिन वो शख्स सिर्फ मुझे ही घूर रहा था। इस सलूक पर मुझे बड़ी बेचैनी हो रही थी। मैंने ध्यान हटाने के लिए पहलू बदला और अपना चेहरा खिड़की के शीशे से चिपका दिया। बाहर पूरा नॉर्वे हवा के दोष पर उड़ रहा था। सब्ज मखमली खेत, खेतों में चरती सेहतमंद गायें, सफेद चांदी जैसी नदियां, नदियों के किनारे आबाद साफ सुथरे घर, घरों के सहनों में फिरती सेहतमंद लड़कियां और लड़कियों के करीब खेलते सुर्ख गालों और भूरे बालों वाले बच्चे, सब तेजी से पीछे खिसक रहे थे। मैंने सोचा, खुदा ने इस खित्ते को किस फराख दिली से हुस्न से नवाजा है, और क्या हुस्न की ये तकसीम वसी नहीं हो सकती? क्या अफ्रीका के घोर जंगल और गुर्बत की चक्की में पिसते एशिया में ऐसे मंजर तलू नहीं हो सकते? मैंने सोचा, और इंसान सिर्फ खूबसूरती देखना चाहता है। और अचानक मेरी नजर खिड़की से उड़कर दरवाजे पर खड़े जासूस पर जा गिरी, और मेरी सोच का धारा पत्थर पर गिरती आबी लकीर की तरह छींटे बनकर उड़ गया। वो मशकूक नैरोजियन मुझे बदस्तूर घूर रहा था। मैंने बेचैनी से फिर पहलू बदला। बेंच में लर्जिश सी हुई तो मेरे पहलू में बैठे बल्गारियन बूढ़े ने चेहरे से अखबार खिसकाकर मुझे घूर कर देखा। मैं झींप गया। ट्रेन किसी गैर अहम स्टेशन पर रुकी। दरवाजे खुले और चंद लोग अखबारात, टिफिन और बैग लेकर प्लेटफॉर्म पर कूद गए। अगले चंद सेकंड में दरवाजे बंद हुए। पहियों ने दर्द की सिसकारी ली और मंजर फिर तेजी से पीछे दौड़ने लगा। कंपार्टमेंट में रश बड़ी हद तक कम हो चुका था। जासूस ने कलाई सीधी की, कमीज का कफ सरकाया, वक्त देखा, गर्दन हिलाई और पूरे इत्मीनान से मेरी तरफ बढ़ने लगा। मेरी धड़कनें तेज हो गईं। जासूस मेरे करीब खड़ा हुआ, जेब में हाथ डालकर सरकारी कार्ड निकाला और मेरे सामने लाकर बोला, सर, मैं इमिग्रेशन ऑफिसर हूं, आपके सामान की तलाशी लेना चाहता हूं। मैं फौरन घबरा कर खड़ा हो गया। मगर क्यों सर? मेरी आवाज में हैरानी और गुस्सा दोनों थे। बिकॉज यू आर अ पाकिस्तानी सर। मुझे झटका सा लगा और मैंने चिल्लाकर कहा, नहीं, मैं पाकिस्तानी नहीं हूं, मैं अमेरिकन हूं, बाय बर्थ अमेरिकन। उसने अपनी दोनों टांगों पर पूरा वजन डाला और आवाज में एक मसनूई भारीपन लाकर बोला, हो सकता है आप ठीक कह रहे हो, लेकिन मैं उसके बावजूद आपके कागजात देखूंगा, सामान की तलाशी लूंगा। मेरा दिमाग इस इम्तियाजी सलूक पर आतिश फिशा की तरह चटकने लगा। मैंने गुस्से से जैकेट की जेब से सारे कागज निकाले और उसके हाथ में थमा दिए। उसने मेरा अमेरिकन पासपोर्ट खोल कर देखा। एक एक मोहर, एक एक नक्श को बल्ब के सामने रखकर परखा। मेरा ग्रीन कार्ड चेक किया, मेरी कामत, मेरे शनाख्ती निशानात की तस्दीक की, नॉर्वे के वीजे की पड़ताल की, मेरा टिकट चेक किया। जब मुकम्मल इत्मीनान हो गया तो मुझे कागजात वापस करते हुए बोला, मिस्टर अहमद, थैंक यू वेरी मच। अब आप अपना सामान दिखाएंगे? मैंने पांव की ठोकर से बैग उसकी तरफ धकेल दिया।
اس نے مسکرا کر مجھے دیکھا اور زپ کھول کر بیگ فرش پر الٹ دیا۔ ٹھک ٹھک کی کئی آوازیں گونجیں اور پرفیوم، آفٹر شیو اور سافٹ ڈرنکس کے ڈبے فرش پر لڑکنے لگے۔ سارے مسافر نشستوں سے اٹھے اور جم کر تماشا دیکھنے لگے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے ناک پر ٹشو رکھا اور اپنا چہرہ دوبارہ کھڑکی کے شیشے سے چپکا دیا۔ منظر اسی طرح پیچھے کی طرف بھاگ رہے تھے۔ جاسوس نے میری گندی پتلون کی جیبیں الٹ کر دیکھیں، صاف شرٹوں کے بارڈر ٹٹول کر دیکھے، کتابیں جھاڑ کر تسلی کی، آفٹر شیو اور پرفیوم کی خوشبو سونگھ کر تخمینہ لگایا، چاقو سے بیگ کے استر ادھیڑ کر معائنہ کیا۔ جب کچھ نہ ملا تو مجھے مجرموں کی طرح کھڑا کر کے میرے جسم کے سارے حصے ٹٹول کر دیکھے۔ جب اس میں بھی بری طرح ناکامی ہوئی تو مسکرا کر میرا شکریہ ادا کیا، تکلیف کے لیے معافی مانگی اور نپے تلے قدموں سے چلتا ہوا دوبارہ دروازے کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ ٹرین اسی طرح فراٹے بھر رہی تھی، مسافر اسی طرح سیٹوں پر بیٹھے تھے۔ بلغارین بوڑھا بھی چہرے پر اخبار اوڑھے اسی طرح اونگ رہا تھا، لیکن میرا پورا جسم غصے، نفرت اور توہین کی آگ میں جل رہا تھا۔ اس رات میں نے اپنے میزبان سے اس سلوک کے بارے میں پوچھا تو وہ غمگین لہجے میں بولا، ناروے حکومت نے امیگریشن کے عملے کو پاکستانیوں پر نظر رکھنے کا حکم دے رکھا ہے۔ پر کیوں؟ اس لیے میرے شہزادے کہ ناروے میں 85% جرائم کے پیچھے پاکستانیوں کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اوسلو کے 15 نائٹ کلبز میں سے 5 پاکستانیوں کے ہیں، جن میں لڑائی، جھگڑا، دنگا فساد اور قتل معمول بن چکا ہے، جبکہ منشیات اور عصمت فروشی کے دھندوں پر بھی بڑی حد تک پاکستانیوں کی منوپلی ہے۔ لہٰذا نارویجین گورنمنٹ جہاں نئے پاکستانیوں کی آمد کو ڈسکریج کرتی ہے، وہاں ہر نئے پاکستانی پر کڑی نظر بھی رکھتی ہے۔ میزبان نے ایک ہی سانس میں سارا کچا چٹھا سنا دیا۔ لیکن میں تو پاکستان سے نہیں، نیو یارک سے آیا ہوں۔ بائی برتھ امریکن نیشنل ہوں۔ میری ساری گروتھ نیو یارک میں ہوئی۔ میں نے ایجوکیشن نیو یارک سے پائی۔ میرا حلیہ بھی امریکن تھا۔ پھر 600 مسافروں میں سے اس نے صرف مجھے ہی شناخت کیوں کیا؟ اس نے صرف میری ہی تلاشی کیوں لی؟ میرے لہجے میں بدستور غصے کی آنچ تھی۔ اس لیے ایمی ڈیئر کہ امیگریشن والوں کے لیے صرف گندمی رنگت، سیاہ آنکھیں اور السلام علیکم ہی کافی ہوتا ہے۔ ایمی نے یہ ساری واردات سنا کر آخر میں پوچھا، آخر ہمارا کیا قصور ہے؟ ہم لوگ پچھلی ایک نسل سے پاکستان سے مفرور ہیں۔ 5 سال بعد اسلام آباد، لاہور یا کراچی کا چکر لگاتے ہیں۔ ہمارا سارا لائف سٹائل امریکن ہے۔ ہم اردو بول سکتے ہیں اور نہ ہی سمجھ سکتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم جہاں بھی جاتے ہیں ہمیں پاکستانی ہی کی حیثیت سے ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ اسی طرح ہمارا سارا سامان کھولا جاتا ہے، ہمارے کپڑوں، ہمارے جسم کی تلاشی لی جاتی ہے، ہمیں ڈرٹی پاکی کہا جاتا ہے، ہمیں چور، سمگلر اور قاتل سمجھا جاتا ہے۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ میں نے ایمی کا سوال سنا تو خاموش ہو گیا۔ مجھے یقین ہے آپ بھی میری طرح ایمی کے اس سوال پر خاموشی اختیار کریں گے کہ بعض سوال اپنے جوابوں سے زیادہ جامع، زیادہ مکمل اور زیادہ بلیغ ہوتے ہیں۔